अस्सलाम वालेकुम। कल मुझे किसी काम के सिलसिले में जहांगीर जाना हुआ। वहाँ की नालियों, रोडों और सफाई की सूरत हाल इंतहाई ख़राब थी। मैंने जब वहाँ के शहरियों से उनके पॉलिटिशियंस के मुतालिक पूछा, तो उन्होंने कुछ इस तरह से जवाब दिया। نتيجة من سوق دي شوي ما يلا وام بي سوق ضرور شنو مدي خراب اخو دي ټیم نه خراب تاسو چاته وای نه چې ضرور ولا ټیک نه چاته وو دلته څو خبره باندې راځي چې دلته تاسو ګرځوم په جاګیر کې دا جناب جاګیری دی او دلته کې د روډ سچويشن څه داسې او د دې ام ان ای څوک دی یاره چې مونږ ته خو څه اندازه نشته او ام پی ای څوک دی نشته راته پته मैंने उस इमरान खान पार्टी वाला हो ना څوک نو مې څوک नहीं पोस्ट नहीं लगना राजी او ام پی ای څوک دی आगा इमरान खान पार्टी वाला نو مې نشته रूम वाला जरा نو د دې ام ان ای څوک دی دې شاهد او ام پی ای څوک دی ادریس یاره دا خو ډېر ټایم دا روډ خراب دی نو تاسو ورته وایئ نه چې دا روډ ولا ټیک کړئ مونږ به څو ځله ویلي وو نه سمه یې سبا کې یاره بس مونږ خو د دغه مغه ډېرو کو خو دغه نه کوي منی نه نو د دې عبدالکریم خان دی جی څونه بوټي وشو یاره دا 15 سال د برابر شو جی او ام پی ای څوک دی انډیا د دې خو خراب دی خراب دی او جی نو دا روډ کې تاسو بوټي دا خراب دي یا جی دا چې کله د پی ټی آی حکومت راغلی کنه جی دې ته چا لاس کړم نه دی अब इस वक्त जहांगीरा में मौजूद हूँ। यहाँ के रोडों की सूरत हाल मैंने आपको दिखाई है। ये सामने आपको दरिया का जो पुल है वो आपको नज़र आ रहा है। और जब यहाँ मैंने लोगों से पूछा कि ये इलाका किसका है, तो यहाँ पर अक्सर लोगों को ये नहीं मालूम कि हमारा MNA और MPA शेराम खान है या अब्दुल करीम खान है। उनके जो रोडों की सूरत हाल है वो आपको दिखाने की कोशिश की है, लेकिन यहाँ पर सिरे से ये भी किसी को नहीं मालूम कि ये इलाका किसका है, तो हम किसको अपनी फरियाद करें। बहरहाल ज़मीनी हक़ाइक़ हमारी कुछ इस तरह से हैं और हमारे नारे, हमारे दावे और हमारे वादे आप अक्सर मीडिया पे देख सकते हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। نو به زه به دا ووایم چې زمونږ د دې علاقې د ایم پی ای چاته پته نشته چې ایم پی ای څوک دی، د دې ځای د ایم ان ای چاته پته نشته چې ایم ان ای څوک دی.